क़िससुल अंबिया हज़रत हूद अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाजरीन, कुरान मजीद में कौमों के जो हालात बताए गए हैं, इसका मकसद सिर्फ कहानी सुनाना नहीं बल्कि लोगों को सबक देना है। चूंकि हर जमाने के लीडर और रहनुमा अपनी बड़ाई और किबरियाई का डंका बजाते नहीं थकते और अपनी मादी तरक्की और दौलतमंदी पर फूले नहीं समाते, यही हाल अहले मक्का का था। इसलिए कौम आद का किस्सा सुनाया जा रहा है, जो कदीम जमाने की सबसे ताकतवर कौम थी। तारीख की चंद मारूफ कौमों के तर्ज अमल और उनके अंजाम के जिक्र से मकसूद ये बताना है कि कायनात किसी अंधे बहरे कानून फितरत पर नहीं चल रही है, बल्कि एक खुदाए हकीम इसको चला रहा है। और उस खुदा की खुदाई में सिर्फ एक वही कानून कार फरमा नहीं है जिसे तुम कानून फितरत समझते हो, बल्कि एक कानून अखलाक भी कार फरमा है जिसका लाजमी तकाजा मुकाफात अमल और जजा और सजा है। इस कानून की कारफरमाई के आसार खुद इस दुनिया में भी बार बार जाहिर होते रहे हैं, जो अक्ल रखने वालों को ये बताते हैं कि सल्तनत कायनात का मिजाज क्या है। यहाँ जिन कौमों ने भी आखिरत से बेफिक्र और खुदा की जजा व सजा से बेखौफ होकर अपनी जिंदगी का निजाम चलाया, वो आखिरकार फासिद व मुफसिद बनकर रहीं। और जो कौम भी इस रास्ते पर चली, उस पर कायनात के रब ने आखिरकार अजाब का कोड़ा बरसा दिया। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़िससुल अंबिया की ये 26वीं किस्त। कौम आद की शान व शौकत और जाहो जलाल के बारे में गुज़श्ता वीडियो में आप काफी कुछ जान चुके हैं, लेकिन उनकी जिस्मानी ताकत के बारे में बाज बड़ी अजीब रिवायात भी मिलती हैं। इनके बारे में मज़कूर है कि लोग इस कदर ताकतवर, क़वियुल जुस्सा और तनोमंद थे कि एक हाथ से दरख्त को जड़ से निकाल देते। उन पर ना बुढ़ापा आता और ना बीमार ही पड़ते। हमेशा की जवानी उनका मुकद्दर थी। सेहतमंद और जवान रहते और इसी जवानी में मौत उन्हें आ दबोचती। वो लोग बड़े बड़े सुतूनों वाले खैमों में रहते थे। उन्होंने सख्त और बुलंद पहाड़ों को काट कर आलीशान महल रहने को बनाए हुए थे, और इस फन में उनका सानी तारीख में नहीं मिलता। उनकी जमीनें सरसब्ज़ व शादाब थीं और बागात से भरी हुई थीं। अलगरज अल्लाह ताला ने उन्हें हर किस्म की नेमतों से मालामाल किया हुआ था और रहमत खुदाबंदी उन पर अपने दहाने खोले बरसती थी। मौजूदा तौरात में इस कौम के बारे में कोई शवाहिद नहीं मिलते। शायद इसी वजह से ज्यादातर ईसाई मौरखीन उस जैसी कौम की जमीन पर कभी मौजूद होने के सिरे से इनकारी हैं। लेकिन कुरान में न सिर्फ उनका तज़किरा है, बल्कि बाकायदा एक सूरह हूद मौजूद है। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें इस कदर ताकत व क़ुव्वत अता फरमाई तो शैतान ने उन्हें बहकाया और उन्हें उनकी ताकत का घमंड और गुरूर याद दिलाया कि तुमसे ज्यादा ताकत व क़ुव्वत में तो रुए जमीन पर कोई दूसरा नहीं है। नतीजा ये कि उनके अंदर इस कदर तकब्बुर और रौनत दर आई कि उन्होंने जमीन में खराबी करना शुरू कर दी और अपनी ताकत का बेजा इस्तेमाल करने लगे। यूं तो बुत परस्ती की इब्तदा अक़वाम नूह के जमाने में शुरू हो चुकी थी, जिसकी पादाश में उसे तूफान नूह में ग़रक़ाब कर दिया गया था। दुनिया का ये अजीम तरीन तूफान आने वाली नस्लों के लिए सामाने इबरत था, मगर बाद को आने वाली कौम बजाय इसके कि इबरत पकड़ती, वो मजीद इजाफे के साथ गुमराहियों में मुब्तला हो गई। इंसाफ का तकाजा तो ये था कि जो कौम बुरे काम करे वो हलाक हो जाए, लेकिन अल्लाह ताला की सिफत रहमत का फैजान है कि गुमराह और शरपसंद कौम को बार बार मौका मिलता रहा कि वो अपने तई सुधार पैदा कर लें। खुदाई कानून है कि मालिक कायनात किसी कौम को उसके अंदर एक रसूल जो उनको खुदा के अजाब से डराए रवाना किए बगैर अजाब नाजिल नहीं फरमाता। लिहाजा जब कौम आद के दिल में भी ये ख्याल बातिल पैदा हो गया कि इतनी बड़ी कायनात को कोई एक ताकत कैसे चला सकती है, तो उन्होंने हर काम के लिए एक अलग बुत बना लिया। कोई बुत औलाद के हुसूल के लिए था, तो कोई खेतों, बागात और कारोबार में नफा नुकसान के लिए था। बारिश के लिए अलग खुदा था, तो दुश्मनों पर फतह पाने के लिए अलग। सेहत और तंदुरुस्ती उनके नजदीक किसी से अता होती, तो दौलत और इमारत किसी से। इसी तरह उन्होंने बेशुमार खुदा बना लिए, जिनमें से 3 बड़े ये थे, समद, सुमूद और हर। बाज रिवायात में है कि कौम नूह के 5 बुतों की बाकियात भी इनमें मौजूद थीं, और ये 3 उनके अलावा थे। कौम आद में बुत परस्ती कब और कैसे शुरू हुई, इसके बारे में कोई तफसील हासिल नहीं हो सकी। तारीखी हवालों से कौम आद की जो मजहबी हालत सामने आती है, वो इस तरह बयान की गई है। ऐसा नहीं था कि कौम आद अल्लाह को जानती और मानती नहीं थी, और ना वो अल्लाह की इबादत ही से इनकार करते थे।
وہ اللہ کو رب اکبر مانتے تھے، لیکن اس بات کو نہیں مانتے تھے کہ خدا اور معبود بس وہی ایک ہے جس نے یہ زمین اور ساری کائنات بنائی ہے۔ وہ اپنی اس جہالت پر اڑے رہے کہ اس خدا کے ساتھ دوسروں کو بھی معبود بنائیں گے اور اس کی ذات و صفات اور حقوق و اختیارات میں انہیں اس کا شریک ٹھہرائیں گے۔ انہوں نے حضرت ہود علیہ السلام کو جواب دیا، کیا تو ہمارے پاس اس لیے آیا ہے کہ ہم اکیلے اللہ ہی کی عبادت کریں اور انہیں چھوڑ دیں جن کی عبادت ہمارے باپ دادا کرتے آئے ہیں؟ اچھا تو لے آؤ وہ عذاب جس کی تو ہمیں دھمکی دیتا ہے اگر تو سچا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے ان سے کہا، تمہارے رب کی پھٹکار تم پر پڑ گئی اور اس کا غضب ٹوٹ پڑا۔ کیا تم مجھ سے ان ناموں پر جھگڑتے ہو جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیے ہیں، جن کے لیے اللہ نے کوئی سند نازل نہیں کی ہے؟ یعنی تم کسی کو بارش کا اور کسی کو ہوا کا اور کسی کو دولت کا اور کسی کو بیماری کا رب کہتے ہو، حالانکہ ان میں سے کوئی بھی حقیقت میں کسی چیز کا رب نہیں ہے۔ سچ یہ ہے کہ یہ سب نام صرف نام ہی ہیں جن کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ جو ان کے لیے جھگڑتا ہے وہ دراصل چند ناموں کے لیے جھگڑتا ہے، نہ کہ کسی حقیقت کے لیے۔ ان بناوٹی خداؤں کو دبوچنے والوں سے سوال یہی ہے کہ جب تم اللہ اکبر کہتے ہو تو تمہارے پاس اس کی کوئی سند ہے کہ تمہارے ان بناوٹی خداؤں کی الہیت اور ربوبیت کا حق اللہ نے دیا ہے؟ اللہ نے کہیں یہ نہیں فرمایا کہ میں نے فلاں فلاں کی طرف اپنی خدائی کا اتنا حصہ منتقل کر دیا ہے۔ تم نے آپ ہی اپنے وہم و گمان سے اللہ سبحانہ و تعالی کی خدائی کا جتنا حصہ جس کو چاہا دے ڈالا ہے۔ سورہ ہود میں ارشاد ہوا، یہ ہے عاد، اپنے رب کی آیات سے انہوں نے انکار کیا، اس کے رسولوں کی بات نہ مانی۔ سورۃ الشعراء آیت 123 میں ارشاد ہوا، عاد نے رسولوں کو جھٹلایا۔ اگرچہ ان کے پاس ایک ہی رسول آیا تھا، مگر جس چیز کی طرف اس نے دعوت دی تھی وہ وہی ایک دعوت تھی جو ہمیشہ ہر زمانے اور ہر قوم میں خدا کے رسول پیش کرتے رہے ہیں۔ اسی لیے ایک رسول کی بات نہ ماننے کو سارے رسولوں کی نافرمانی قرار دیا گیا۔ قوم عاد کے رنگ ڈھنگ کچھ ایسے تھے کہ ان کے لیے قرآن مجید میں ذات العماد یعنی اونچے ستونوں والوں کے الفاظ استعمال کیے گئے، کیونکہ وہ بڑی بڑی بلند عمارتیں بناتے تھے اور دنیا میں اونچے ستونوں پر عمارتیں کھڑی کرنے کا طریقہ سب سے پہلے انہوں نے شروع کیا تھا۔ قرآن مجید میں ان کی اس خصوصیت کا ذکر اس طرح سے کیا گیا ہے کہ حضرت ہود علیہ السلام نے ان سے فرمایا، یہ تمہارا کیا حال ہے کہ ہر اونچے مقام پر لا حاصل ایک یادگار عمارت بنا ڈالتے ہو اور بڑے بڑے قصر تعمیر کرتے ہو، گویا تمہیں ہمیشہ ان میں رہنا ہے۔ وہ صرف اپنی عظمت و خوشحالی کا فخریہ مظاہرہ کرنے کے لیے ایسی عالیشان عمارتیں بلا ضرورت تعمیر کرتے تھے جن کا کوئی استعمال تھا نہ مصرف۔ ان عمارات کا کوئی فائدہ اس کے سوا نہیں تھا کہ وہ بس ان کی دولت و شوکت کی نمائش کی نشانی کے طور پر کھڑی رہیں۔ اس کے علاوہ ان کی دوسری قسم کی تعمیرات جو اگرچہ استعمال کے لیے تھیں، لیکن ان کو شاندار، مزین اور مستحکم بنانے میں وہ اس طرح اپنی دولت، محنت اور قابلیتیں صرف کرتے تھے جیسے دنیا میں ہمیشہ رہنے کا سامان کر رہے ہوں، جیسے زندگی کا مقصد بس یہی کہ عیش کا اہتمام کرنا ہے اور اس کے آگے کوئی زندگی نہیں ہے جس کی فکر کی جائے۔ یہ صورتحال تو ایک قوم میں ظاہر ہی اس وقت ہوتی ہے جب ایک طرف اس میں دولت کی ریل پیل ہوتی ہے اور دوسری طرف اس کے اندر نفس پرستی اور مادہ پرستی کی شدت بڑھتے بڑھتے جنون کی حد کو پہنچ جاتی ہے۔ یہ حالت جب کسی قوم میں پیدا ہوتی ہے تو اس کا سارا ہی نظام تمدن خراب ہو جاتا ہے۔ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنے قوم کی تعمیرات پر جو گرفت کی، اس سے مقصود یہ نہیں تھا کہ ان کے نزدیک صرف یہ عمارتیں ہی قابل اعتراض تھیں، بلکہ دراصل وہ بحیثیت مجموعی ان کی معاشرت، معیشت اور تہذیب و تمدن پر گرفت کر رہے تھے، اور ان عمارتوں کا ذکر انہوں نے اس حیثیت سے کیا تھا کہ سارے ملک میں ہر طرف یہ بڑے بڑے پھوڑے اس فساد کی نمایاں ترین علامت کے طور پر ابھرے نظر آتے تھے۔ جب کسی قوم کے کھاتے پیتے لوگ اپنا معیار زندگی بلند کرنے میں اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں کہ رہنے کے لیے مکان نہیں محل اور قصر بنانے لگیں، اور اس سے بھی تسکین نہ ہو تو بلا ضرورت عالیشان بلڈنگیں کھڑی کرنا شروع کر دیں جن کا مقصد اظہار دولت کے سوا کچھ نہ ہو، ان کا معیار انسانیت اتنا گر جاتا ہے کہ کمزوروں کے لیے ان کے دلوں میں کوئی رحم نہیں ہوتا، غریبوں کے لیے ان کی سرزمین پر کوئی انصاف نہیں ہوتا۔ آس پاس کی کمزور قوتیں ہوں